अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट एंड वेलकम टू रियल साइड स्टोरीज़। आज का वाक़या है बेल विच, टेनेसी का एक हकीकी वाक़या। अमेरिका के स्टेट टेनेसी में जॉन बेल और उनके फैमिली एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रही थी। उनका घर खेतों के बीच में था, जंगल के करीब, खामोश, दूर दूसरी आबादियों से। लेकिन एक रात अजीब चीज़ें होनी शुरू हुईं। जॉन बेल ने पहली बार अजीब आवाज़ें सुनी, जैसे कोई दीवार पर कुछ खुरच रहा हो। वो चुप होकर सुनने लगा। वो बाहर गया मगर वहाँ कोई नहीं था। उस रात ज़मीन पर बिच्छू या सांप की तरह फुट स्टेप्स भी सुने गए। जॉन ने सोचा शायद कोई जानवर होगा और वो इग्नोर करने लगा। फैमिली ने नोटिस किया कि घर में ये चीज़ें कुछ दिनों से चल रही हैं और चीज़ें खुद ब खुद हिलने लगती। टेबल्स पे रखे कप या प्लेट्स या स्पून्स धीरे से खिसकती बिना हवा के। एक रात जॉन की बेटी बेट्सी बेल सो रही थी जब किसी ने उसके बाल ज़ोर से खींचे। बेट्सी ने चीख मारी, "स्टॉप इट, हु आर यू?" लेकिन जवाब सिर्फ एक ठंडी हवा थी। फिर कुछ दिन बाद आवाज़ें ज़्यादा आनी शुरू हो गईं। एक रात फैमिली टेबल पर बैठी जब उन्होंने साफ साफ सुना, "जॉन बेल विल डाई।" फैमिली फ्रीज़ हो गई, उनके हाथों से प्लेट्स कप्स गिर गए। बेल फैमिली ने किसी को नहीं बताया, लेकिन अफवाह फैल गई थी। डैडी बेल के दोस्त ने कहा, "टेल मी द ट्रूथ, इज समथिंग इन योर हाउस?" जॉन ने धीरे से कहा, "आई थिंक समथिंग एविल लाइव्स हियर।" उस रात वो दोस्त बेल हाउस में रुका। सोते वक्त किसी ने उसका कंबल ज़ोर से खींचकर फेंक दिया। उसने चीख मार के कहा, "कौन है?" जवाब में सिर्फ एक खौफनाक हंसी सुनाई दी। एक रात आवाज़ ने खुद कहा, "आई एम कैट द बेल विच।" कैट एक औरत जो एलेगली जॉन बेल से नफ़रत करती थी, जो मरने के बाद बदला लेने वापस आई थी। 1819 तक पूरा इलाका उस घोस्ट एक्टिविटी से वाकिफ़ हो चुका था। कहा जाता है कि फेमस शख्सियत एंड्रयू जैक्सन, जो बाद में अमेरिका का प्रेसिडेंट बना, भी इस घर आया था घोस्ट को चैलेंज करने। जब उनके सोल्जर्स घर के करीब पहुँचे, उनकी गाड़ी अचानक रुक गई। घोड़ों ने चलने से इनकार कर दिया था। एंड्रयू ने कहा, "बाय द इटर्नल गॉड, दिस मस्ट बी द बेल विच।" तभी एक अनसीन वॉइस आई, "वेलकम जनरल जैक्सन।" उनके सोल्जर डर कर पीछे हट गए। सन 1820 में जॉन बेल बीमार हो गया। एक दिन उनके बेडरूम में सिर्फ एक बॉटल मिली, किसी अजीब लिक्विड से भरी। स्पिरिट ने खुद कहा, "आई गैव इट टू हिम, आई फिक्स्ड हिज मेडिसिन।" अगली सुबह जॉन बेल मर गया। उसकी मौत के वक्त एक हंसी गूंजती रही। अजीब तरीन ख़ात्मा जॉन की दफन के वक्त हवा में फिर उस झूठ से आवाज़ सुनाई दी, "आई किल्ड जॉन बेल।" और फिर कई सालों तक वो वापस आती रही। बेल विच आज भी म्यूज़ियम और कैब में रिपोर्ट की जाती है। कुछ लोगों का कहना है ये सिर्फ कहानी है, लेकिन कुछ लोग वहाँ जाते हैं वो वापस आकर ये कहना पसंद नहीं करते। अगर तुम किसी रात बेल विच कैव के पास जाओ और हवा में ये आवाज़ सुनाई दे, "हुज़ देयर?" तो प्लीज़ पीछे मुड़ के ना देखना और ना जवाब देना। मैं नहीं कहती कि हर कोई इस पर यकीन करे। शायद कुछ लोग इसे अफसाना समझते होंगे, लेकिन एक बात तस्लीम करनी पड़ेगी, बेल विच का वाक़या सिर्फ कहानी नहीं, बल्कि अमेरिका
کے تاریخی ریکارڈ میں لکھا ہوا اصل حقیقی واقعہ ہے۔ یہ حقیقی انویسٹیگیشن فائلز، آئی وٹنس اسٹیٹمنٹ اور 200 سال پرانے ڈاکیومنٹس میں موجود ہے۔ لوگ ابھی بھی وہاں جانے سے گھبراتے ہیں کیونکہ جو کچھ اس گھر میں ہوا تھا وہ صرف امیجنیشن نہیں تھا، یہ اصلی واقعہ تھا۔ تو آپ اس کے بارے میں مجھے رائے دیجیے گا کمنٹس باکس میں، کیا یہ واقعہ آپ کو سچا لگا یا صرف یہ ایک کہانی کے طور پر بتایا گیا؟ دوسرا واقعہ پاکستان کا۔ پاکستان کے ایک علاقے کوہاٹ کا ایک سچا واقعہ جو میں آپ کو سنا رہی ہوں۔ ایک ٹرک ڈرائیور جس کا نام شیراز تھا، رات کے وقت کوہاٹ ٹنل سے آگے پہاڑی روڈ پر جا رہا تھا۔ یہ راستہ پہاڑ، جنگل اور گہرے موڑوں کی وجہ سے پہلے ہی خوفناک سمجھا جاتا ہے۔ ایک رات تقریباً 2:30 بجے جب وہ پہاڑی موڑ کاٹ کر آگے بڑھ رہا تھا تو اسے سڑک پر ایک سفید کپڑوں میں ملبوس عورت نظر آتی ہے۔ وہ بالکل سڑک کے بیچ کھڑی تھی، سر جھکا ہوا تھا، ہاتھ سیدھے تھے اور بال چہرے پر گرے ہوئے۔ ڈرائیور نے بریک لگائی اور ہارن دیا مگر عورت نے سر نہ اٹھایا۔ شیراز ڈر گیا مگر ہمت کر کے اس کے پاس سے گاڑی گزارنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی ٹرک اس کے برابر آیا، عورت اچانک سر اوپر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں کالا گڑھا تھیں بغیر سفید حصے کے۔ ڈرائیور نے فوراً گاڑی بھگائی لیکن چند سیکنڈ بعد اس نے شیشے میں دیکھا وہی عورت پیچھے کہیں دور کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ چند لمحوں بعد شیراز کے مطابق عورت دوبارہ اچانک اس کے ٹرک کے سامنے آ گئی مگر اس بار سڑک پر کوئی جسم موجود نہیں تھا، صرف ایک شیڈو تھا۔ ٹرک سیدھا گزر گیا مگر کوئی ٹکر محسوس نہیں ہوئی۔ شیراز ڈر گیا، اسے لگا شاید یہ اس کا وہم ہے، مگر جیسے ہی میں نے دوبارہ بیک مرر دیکھا وہ عورت ٹرک کے پچھلے سائڈ بیٹھی تھی۔ جب شیراز اگلے چیک پوسٹ پر پہنچا، گارڈز نے اس کی حالت دیکھی تو کہا، بھائی اس راستے پر وہ عورت کئی سال پہلے ایک حادثے میں ماری گئی تھی، تب سے کئی ڈرائیور اسے دیکھ چکے ہیں۔ شیراز آج تک رات کے وقت اس راستے پر نہیں جاتا۔ یہ ایک سچا واقعہ جو کوہاٹ میں پیش آیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے کامنٹس باکس میں بتائیں، کیا یہ بھی ایک واقعہ تھا یا ایک کہانی؟ اللہ حافظ۔